अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शब बरात का एक ऐसा खूबसूरत दिन, जितनी बंदा उसके बारे में बात करे वो कम है। और ऐसा दिन है जिसमें जो इंसान जितनी भी गलतियां कोताहियां हो की हो उसकी तौबा करे। मैंने देखा बहुत सारे दोस्त भाई बहुत सारे वज़ाइफ बता रहे हैं, लेकिन इसमें हम चाहते क्या है? इस दिन में हम चाहते क्या है? हम इसमें जब बैठते हैं अल्लाह की इबादत के लिए तो किस लिए बैठते हैं? इबादत वो जो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए की जाए और अल्लाह के लिए ही हो, खालिस्तन अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए हो, वो इबादत होती है। इबादत वो नहीं है जो अपने मतलब के लिए बैठा जाए, किसी हाजत के लिए बैठा जाए, किसी चीज़ के लिए बैठा जाए। अल्लाह इंसान से फरमाता है, तू मेरी राहों में चल कर तो देख, तेरी सारी राहें ना खोल दूँ तो फिर कहना, मगर तू मेरा बन कर तो देख, सारी दुनिया तेरी ना बना दूँ तो फिर कहना। अगर हम इबादत इसलिए करें कि अल्लाह हमारी इस इबादत को कबूल फरमाए तो अल्लाह ताला हमारी हाजतों को भी पूरा करेगा। इसमें बहुत सारे दोस्त बहुत सारे वज़ाइफ बताते हैं, बहुत सारी आयात, बहुत सारी वज़ाइफ, लेकिन मैं समझता हूँ ये इबादत सिर्फ अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए, खालिस्तन इबादत और अपने गुनाहों की तौबा के लिए। इसमें सिर्फ और सिर्फ ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि, और उसके बाद सूरत तौबा। क्योंकि सिर्फ तौबा की जाए, अल्लाह से माफ़ी मांगी जाए। लेकिन मैं फिर वही बात करूँगा, लोगों को इस वक्त मेरी बात बहुत चुभ रही है कि मैं अहले बैत के बारे में बात क्यों करता हूँ। मैं बात इसलिए करता हूँ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे नाना रसूल ने फरमा दिया कि तुम हजर अस्वद से लेकर मकाम इब्राहिमी तक हर वक्त नमाजें पढ़ो, रोज़े रखो, ज़कातें दो, हर वक्त वज़ू में रहो। अगर दिल में थोड़ी सी भी बुग़्ज़ अहले बैत है, राई जितनी भी, तो खुदा की कसम तुम जन्नत की खुशबू को नहीं पा सकोगे। तुम दोस्ती हो, तुम जन्नत में नहीं जा सकते। तो इसलिए ईमान का सबसे अहम बड़ा रुकन है अहले बैत से इश्क। अगर कुछ लोगों ने ये ज़हन बना लिया कि अहले बैत सिर्फ हसन हुसैन अलैहिस्सलाम तक है तो उनकी गलत फहमी है। अगर ऐसा होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये लफ्ज़ ना कहते कि मेरी अहले बैत अगर बदकिरदार है, गले तक गलीज़ है, तो तुम उसकी हया अल्लाह के लिए करो, उससे मोहब्बत मेरे लिए करो कि उसके अंदर मेरा खून है। क्यों? अगर वो अहले बैत वहाँ तक होती तो नाउज़ बिल्ला वो गलत नहीं हो सकते, वो बुरे नहीं हो सकते। अगर कोई गलीज़ है, बदकिरदार है, कीचड़ से भरा हुआ है, तो वो अहले बैत है जो क़यामत तक आनी है। अगर अहले बैत वहाँ तक है तो फिर नस्लें कहाँ गई? ये नस्ल हुसैनी समझ लें, नस्ल हसनी समझ लें आप। नस्ल तो ख़त्म नहीं हो सकती। बहुत सारे दोस्तों से बहस यही चलती रहती है और मैं अल्लाह से तौबा करता हूँ और तमाम दोस्तों, बहनों, भाइयों को सिर्फ यही कहता हूँ, सिर्फ इश्क़ अहले बैत अपने दिल में रख लो। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुनाफिक है वो शख्स जो इनसे उलझता है और फिर नमाज में दुरूद पढ़ता है। अब जो किसी सैयदजादे के किसी बच्चे को भी बुरा समझता है तो वो जनाब जब नमाज में दुरूद पढ़ेगा तो उसी बच्चे पे पढ़ेगा, और वो बच्चा अहले बैत जो माँ के पेट में उसकी तख्लीक हुई एक दिन का, उस पर दुरूद पढ़ा जा रहा है। वो दुनिया में आया, उस पर दुरूद पढ़ा जा रहा है। वो दुनिया से जा चुका, उस पर दुरूद पढ़ा जा रहा है। और जब तक जिंदगियां हैं, जब तक क़यामत न आएगी, इन पे दुरूद पढ़ा जाएगा।
سب سے بڑا منافق وہ ہے جو اہل بیت سے بغض رکھتا ہے، وہ چاہے آنے والی اہل بیت ہے، چاہے وہ اس دنیا سے جا چکی ہے، ان سے بغض رکھنے والا جہنمی ہے۔ تو اس لیے آپ صرف شب برات میں استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم درود ابراہیمی صرف اور صرف پوری رات اسی کا وظائف کریں، صبح آپ کی زندگی کا نیا دن ہوگا، آپ دیکھیں گے زندگی چینج ہو چکی ہے۔ اپنے دلوں میں بغض اہل بیت کو ختم کر کے عشق اہل بیت شامل کر لو، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو میرے عشق میں مرا وہ شہید ہو کر مرا، جو میری اہل بیت کے عشق میں مرا وہ جنتی ہو کے مرا، اور خدا کی قسم فرشتہ اس کی جان قبض کرنے سے پہلے اس کو جنت کی خوشخبری دے گا۔ اس لیے اور یہ شہید ہونا ایک رتبہ پانا ہے، جنت میں جانے کی بات نہیں کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ اگر جنت میں جانے کی بات کی ہوتی تو آپ کی ایک بڑی خوبصورت حدیث ہے، شہید کی معافی ہو سکتی ہے، قرضئی کی معافی نہیں ہو سکتی۔ جس نے 1 روپیہ بھی کسی کا قرضہ دینا ہے وہ چاہے شہید ہے، اس کی معافی ہرگز نہ ہوگی، لیکن جو میرے عشق اہل بیت میں مرا وہ جنتی ہو کے مرا، اور خدا کی قسم فرشتہ اس کی جان قبض کرنے سے پہلے اس کو جنت کی خوشخبری دے گا۔ جو لوگ یہ تبلیغ کر رہے ہیں کہ عشق کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گردن کٹا لیں، کٹانیاں چاہیے گردنیں، ان پہ جتنی شہادتیں کر سکتے کرنی چاہیے، لیکن جب تک اہل بیت سے عشق اور محبت نہ ہوگی کچھ نہ ہوگا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی وضاحت سے حدیث بیان کی جو میرے عشق میں مرا وہ شہید ہو کر مرا، جو میری اہل بیت کے عشق میں مرا وہ جنتی ہو کے مرا۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے توبہ کرنی چاہیے، معافی مانگنی چاہیے۔ میں بھی توبہ کرتا ہوں، میں آل نبی آل رسول علی ہو کر اہل بیت سے عشق اور محبت کرتا ہوں، اور میں یہ سمجھتا ہوں میری جان بھی ان کے اوپر قربان، اور جب میری آخری وقت ہو تو صرف اس کے اہل بیت کے لیے اور اسی کے گیت گاتے ہوئے اس دنیا سے میں جاؤں، کیونکہ مجھے پتہ اس کے علاوہ کوئی معافی نہیں ہے۔ جتنا مرضی کوئی مبلغ اسلام ہو، مبلغ دین ہو، جتنا بڑا مولوی ہو، جتنا بڑا مفتی ہو، جب تک اس کے دل میں عشق اہل بیت نہ ہوگا وہ بالکل ایمان سے خارج ہے، اور دل میں بھی جو بغض رکھتا ہے وہ ایمان سے خارج ہے۔ پھر شب برات کے لیے پھر میں دہرا رہا ہوں، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ درود ابراہیمی اور سورۃ توبہ ان کا ورد کریں جتنا بھی ہو سکتا ہے، اور اللہ سے معافی مانگے۔ عاجزی میں کی ہوئی عبادت اللہ کو بہت پسند ہے، اور صرف یہی عبادت ہے۔ اللہ عزت دے، تندرستی دے، رزق جان مال میں اضافہ فرمائے گی۔ شکریہ۔